बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 9 मई 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। प्रोग्राम का बड़ा हिस्सा 9 मई पर होगा और साबित करेंगे कि इमरान खान बिल्कुल बेगुनाह और रियासत पाकिस्तान कसूरवार। तजिया करें और जो एविडेंस है वो हम आपके सामने रखेंगे जो इससे कबल आपने बिल्कुल नहीं सुनी होगी। इसके अलावा ये जो मौजूदा हुक्मरान है ये पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं, ये गद्दारों का टोला है। डॉक्यूमेंटेड स्टोरी है, आज की बिल्कुल नई, जरूर समाअत कीजिएगा। लेकिन सबसे पहले 9 मई, ये वो बदनसीब दिन था। ये आपके सामने तस्वीर है, ये तस्वीर जनाब इमरान खान की है। वो इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर था और जिस वक्त इमरान खान को गिरफ्तार किया जा रहा है, शीशे तोड़कर, मारकर, इतनी इंसल्ट रूए जमीन पर शायद ही किसी इज्जतदार आदमी की हुई हो जो इस तस्वीर में और इस फुटेजेस में आपको नजर आ रहा था। आज दिन तक ये नहीं समझ आया कि रेंजर किसके आर्डर से इस्लामाबाद के अहाते में आई, क्यों इतना वायलेंस क्रिएट किया और क्यों इतना बेइज्जत किया गया। वो कहीं भागने वाला तो था नहीं, ना ही वो भाग सकता था, तो फिर क्यों यहां से पकड़ना, पीछे नेफे में जहां पे हम नाड़ा बांधते हैं, सराइकी हो या पंजाबी नाड़ा समझते हैं, वहां से पकड़ना और एक दो आदमियों को यहां से धक्का देना, टांगे पीछे खींच लेना, कंधों को आगे पुश करना और जो अजारबंद जिसने पकड़ा हुआ है वो उसको और पीछे से, तो इससे बड़ी तजलील है सर जी दुनिया में कहीं नहीं होती। हालांकि 1000 से लेकर 700 से 1000 के करीब जो रेंजर्स के एहलकार हैं उन्होंने इनको घेरा हुआ है। जो डेडली जो वेपन है उसके साथ वो आर्म्ड हैं, उनके हाथ में आतिशी असला भी है। कहीं अगर वो चाहते तो इज्जत और एहतराम के साथ ले जाते। अब जब गिरफ्तारी हो रही है, ये नुक्ता अगर आपने समझ लिया तो हमारी मेहनत पूरी होगी। जिस रोज 9 मई को इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए तो वो पाकिस्तान की किसी अदालत से कॉन्विक्ट नहीं था, सजा याफ्ता नहीं था, ना ना ना। ये बात आप अपने बच्चों को भी बताइए और किसी भी महफिल में हो तो जरूर बताइए कि जिस रोज उसको आप गिरफ्तार कर रहे हैं उस रोज पाकिस्तान की किसी अदालत ने उसको सजा याफ्ता नहीं डिक्लेयर किया था, ना ही कोई ट्रायल चला। ये 190 जो है मिलियन का केस, ये तो बाद में अब फैसला हुआ है। तो उस वक्त क्या मौत पड़ी थी? मौत ये पड़ी थी कि कोई कार्रवाई भी नहीं थी और इल्जाम क्या था कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम ने नैब का नोटिस जो होता है तफ्तीश के लिए, शामिल तफ्तीश नहीं हुआ। तो तेरी इतनी मजाल कि नैब तुझे नोटिस दे और तू शामिल तफ्तीश ना हो, तो उसके बाद ये हुआ। अब इधर ही रुकिए। आसिफ जरदारी ने हामिद मीर को दिया था एक इंटरव्यू, कहा था कि नैब की ये मजाल, नैब का चेयरमैन तो मेरे जूतियों में पड़ा होता है। अब देखा, अब आपके सामने हम एक वीडियो रखनी चले हैं। ये वीडियो भी नैब की है। इसमें जो बंदा आपको नजर आ रहा है ये है हमजा शहबाज। इस पे अरबों रुपए की करप्शन का इल्जाम है और साथ खड़ा जो एसपी रैंक का ऑफिसर है वो उसको हाथ लगाने की कोशिश करता है। ये जरा फुटेज गौर से देखिए। जब तक आप इंसाफ नहीं करेंगे ना तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है, तोलो तो पूरा तोलो, यार डंडी ना मारो। अब हमजा शहबाज, उसके कपड़े देखें, उसका स्टाइल देखें और वो ऐसे उंगली उठाता है। खबरदार, पंजाबी में या सराइकी में कहते हैं तेरी। अब आप खुद समझ जाएं कि तेरी इतनी औकात, जुर्रत कि तू मुझे सिर्फ टच कर सके। याद रखिए वो गिरफ्तार नहीं कर रहा। ये जो हमजा शहबाज की है वीडियो, ये वीडियो और इमरान खान की गिरफ्तारी, अब आप जैक्स्टा पोजीशन में रखें, यानी इन दोनों को बिल्कुल सामने रखें। तो अब आप खुद बताइए कि कौन हक पे और कौन ना हक। छोड़िए बाद में जो दंगे हुए उस पे आते हैं, लेकिन जब तक आप, मौलाना इसहाक फरमाते हैं
کہ جب تک آپ اس چیز کو نہیں پکڑیں گے کہ مسلمانوں سے جو خلافت راشدہ چھینی گئی، روٹ کاز کیا تھی کہ حضرت علی کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی خلیفہ ہی نہیں دیا، حضرت امام حسن کے بعد، تو کیا وجہ تھی؟ اللہ تعالیٰ نے کیوں آپ سے وہ نعمت لی؟ اور جو اس کے پیچھے موٹو تھا، جب تک آپ اس کی تہ تک نہیں پہنچے گے آپ کو کچھ سمجھ نہیں آنا۔ تو 9 مئی کا یہ جو ہم نے آپ کے سامنے ایویڈنس رکھی ہے، ایک بتا دیں اور سونے پہ سہاگا، سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی ہے کہ عمران خان کی یہ جو گرفتاری ہے یہ انلیگل ہے۔ ہاں تو اب بتائیے، اب انلیگل ایکٹ کرنے والوں کو جو سپریم کورٹ نے حکم دے دیا، کتنے لوگوں کو سزا ہوئی، کتنوں کے خلاف انکوائری شروع کی گئی، اور اس کیس کا کیا بنا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو کہاں سے شروع کریں گے انصاف کو؟ ادھر ہی رکیے۔ عمران خان کو اس مقدمے کے بعد 6 جون کو یہ مقدمہ پاکستان کی قوم اور تحریک انصاف نے بھلا دیا ہے، حالانکہ تاریخ اس وقوعے کو نہیں بھلائے گی۔ ایک وکیل ہوتا ہے جی کوئٹہ میں، اس کا نام ہوتا ہے عبدالرزاق شرح، یہ عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت ایک پٹیشن دائر کرتا ہے کوئٹہ ہائی کورٹ میں۔ اس کا مرڈر ہو جاتا ہے، یہ آ رہا ہوتا ہے راستے میں، اس کو قتل ہو جاتا ہے۔ اس قتل کی ایف آئی آر ایک تھانہ ہے، اس کا نام ہے شاہد جمیل کاکڑ، کوئٹہ کا ایک، وہاں پر اس کے مرڈر کی ایف آئی آر درج ہوتی ہے عمران خان کے اگینسٹ، کہ عمران خان نے اس وکیل کو قتل کروایا ہے۔ یہ 6 جون کا واقعہ ہے۔ اب پہلا ایکٹ دیکھیے اور دوسرا ایکٹ دیکھیے، اور پھر اس کے بعد سیریز آف ایف آئی آر درج ہو جاتی ہیں۔ ایک سابق وزیر اعظم کو ایک قتل کے مقدمے میں نامزد کر دینا، وہ بھی کوئٹہ میں، اس نے ابیٹمنٹ کی ہے، اور اسی ابیٹمنٹ کے چارج کے تحت جب اس کا بیٹا آتا ہے تو وہ عمران خان کے حق میں بیان دے دیتا ہے کہ عمران خان نے ہمارے باپ کو قتل نہیں کیا۔ بصورت دیگر آج آپ کو کچھ اور یا ذوالفقار علی بھٹو 2 آپ کو نظر آنا تھا، بھول جاتے ہیں نا آپ۔ یہ ہے اصل میں وہ حالات جس کو آپ بھلا بیٹھتے ہیں۔ آگے چلیے، اس 9 مئی کو کیا ہوا؟ 9 مئی پہ ادھر ہی رکیے۔ اس 9 مئی کی جو پروڈکٹ ہیں وہ پروڈکٹ ہیں جی شہباز شریف اور مریم نواز۔ ہم ہر روز 25 ارب روپے قرضہ لے رہے ہیں، یہ پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ مخاطب ہیں۔ ایک دن کا 25 ارب روپے سرکار کی دستاویز، ہر گھنٹے کا 1 ارب، اور ہر منٹ میں 17 سے 18 لاکھ روپیہ ہم قرضہ لے رہے ہیں۔ اب اس قرضے کی جو استعمال کیا جا رہا ہے، آج 9 مئی کے آج پاکستان میں ایک سرکاری ٹینڈر ہے، انہوں نے کہا ہے جی ارکان پارلیمنٹ کے لیے 104 بنگلہ 104 بنگلہ ان کی فیملیز کے لیے بنانا مقصود ہے، لہذا 30 جون اس کی ڈیڈ لائن ہے، لہذا 1 ارب اور 9 کروڑ روپے پاکستان کے خزانے میں پڑے ہیں جو ہم نے استعمال کرنے ہیں۔ پیٹرول بڑھایا گیا، اتنے بے حس، اتنے ظالم اور اتنے پاکستان سے مخالف حکمران آپ کو ہسٹری میں نہیں ملیں گے، پوچھنا صرف ان سے جو ان لوگوں کو لائے ہیں۔ جی ہاں، لانے والوں کو کوئی گناہ نہیں ہے جان۔ اب آگے دیکھیے، یہ آپ نے دیکھا رات کو لبرٹی چوک پہ انہوں نے مارکہ حق کے نام پر ایک تقریب کی، 20 کروڑ روپے کی انہوں نے آتش بازی پھونک دی۔ کتنی کی؟ 20 کروڑ روپے کی، اور پورے پاکستان میں ٹوٹل اس تقریب کا خرچہ بتا، پورے پاکستان میں جو فلیکسز کی بھرمار ہے وہ آپ سوچ ہی نہیں سکتے۔ بھلا آپ سوچئے، میں قرض اٹھاتا ہوں اپنے گھر کے لیے کہ میرے بچے بھوکے ہیں، میں گھر جاتے ہوئے اپنے ان قرض کی رقم سے میں پٹاخے لے جاؤں، میں جھنڈیاں لے جاؤں، تو مجھ سے بڑا کمینہ اور کون ہوگا؟ مجھ سے بڑا گھٹیا انسان کون ہوگا کہ قرض لے کر میں ان کے لیے پٹاخے اور شوبدہ بازی کا سامان لے کے جا رہا ہوں؟ اگر میں اپنی جگہ پہ آ کے بغیرت ہو سکتا ہوں
کہ मैं इतना जालिम हूं अपने बच्चों का कि रकम का सही इस्तेमाल नहीं करा, तो अब आप खुद सोचिए ये जो हुक्मरान है ये पाकिस्तान के साथ कैसे मुखलिस है। आपने लाइनों को, आपने नुक्ते से नुक्ता मिलाते जाना है। और अगला नुक्ता देखिए, 9 मई पे आते हैं। पाकिस्तान में इस टाइम 50,000 गाड़ियां हैं सरकारी, कितनी 50,000 व्हीकल्स सरकार की, और बड़ी गाड़ियां। 30 करोड़ रुपए का, कितना जी, 30 करोड़ रुपए का डेली का पेट्रोल इस्तेमाल होता है। क्यों? इनके बाप का माल है। और ये इसी बर्तानिया में सिर्फ और सिर्फ 85 गाड़ियां हैं सरकारी। तो इधर आप लोगों को कोई मौत नहीं पड़ती कि इधर हम आके थोड़ी सी तहकीक कर लें, तफ्तीश कर लें। ये जो रिकॉर्ड हम उठा के बैठे हैं, ये भी तो किसी ने दिया है ना सर। कोई नहीं है इस मुल्क का जानने वाला। बस एक चीज मिली है, एक नाजायज हुकूमत के कब्जे को स्ट्रेंथन करने के लिए आप लोगों ने ये ड्रामा रचाया है। इवन अदरवाइज यार, अगर पाकिस्तान की मुखलिस को आप मुखलिसपन का मुजाहरा करें, तो क्या ये जो वकूआ है, जो काबिल माफी नहीं हो रहा, ये 1971 से बड़ा है? क्या हुआ था 1971 को? कल हमने आपको लाखों मुरब्बा फुट की तफसील दी थी, जहाज और बंदरगाहें गिनाई थी। इस 9 मई में क्या हो गया है? कितना चीज हमारा नुकसान हुआ है, कितने फौजी शहीद हुए हैं, कितनी अमलाक को नुकसान पहुंचा है। कोई हुआ फिजिकली, जानी क्या नुकसान हुआ यार? अल्लाह ताला ने आपको किस चीज का हुक्म दिया है? अल्लाह ताला ने आपको इंसाफ का हुक्म दिया है। बस आपने इंसाफ करना है। और खबरदार, अल्लाह का कुरान कहता है इंसाफ के मामले में डंडी ना मारना, वगरना मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अब ये इनकी हालत है ना। आगे चलिए, इस 9 मई को क्या होता है? 499 FIR दर्ज हो जाती हैं। 10 के करीब जो PTI के लोग हैं वो अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं, और 10,000 अफराद गिरफ्तार हो जाते हैं। और इन गिरफ्तार 10,000 में डॉक्टर यास्मीन राशिद भी है, वो बूढ़ी औरत। इसमें वो चीमा साहब भी हैं, साबिक गवर्नर। इसमें दीगर महमूद रशीद हो गया, दूसरे हो गए। और इस वकूए के बाद इस मुल्क की पुलिस को फ्री हैंड दिया गया कि प्रॉपर्टी लूटनी है लोगों की, लूट लो। किसी के घरों में दाखिल होना है, दाखिल हो जाओ, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। जब पंजाब पुलिस के लोग लोगों के घरों में दाखिल होते हैं, खुदा की कसम, ये मुझे वो कुफार मक्का जो हैं उससे भी बदतर महसूस होते हैं, बल्कि लगते हैं। सुनिए वो कैसे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा मां बाप उस पर कुर्बान, कुफार मक्का अबू जहल की सरबराही में ये डिसीजन लेते हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने शहीद करना है। जी हां, वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं। साथ अबू लाब भी होता है, हजूर पाक का चाचा। ये सारी रात हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान का जो घेरा है वो करके रखते हैं, और ये एक मौके पर अंदर जाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो अबू लाब होता है वो कहता है खबरदार, अगर कोई अंदर गया, हमारी ये उसके खिलाफ है, नॉर्म्स के अगेंस्ट है। अब आप, वो सारी रात बाहर खड़े रहते हैं, अंदर दाखिल नहीं होते। आए किस लिए? वक्त के पैगंबर को शहीद करने के लिए। और अंदर क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि वहां पर उनको जो वहां की ट्रेडिशंस हैं वो उसको नहीं पामाल करना जानते, ना उनको वो करने दे रहा है। तो अब आप खुद सोचिए, अल्लाह ताला की हिकमत है ना। तो सबक क्या मिला? सबक ये मिला पाकिस्तानियों और मेरे सुनने वालों, कुरान और हदीस से रोशनी लिया करो कि अल्लाह ताला ने सख्ती से मना फरमाया किसी के घर दाखिल होने से। अरे घर, जब काफिर चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल नहीं करते, तो तुम लोग तो अपने हो यार, तुम्हें शर्म नहीं आती? रात के लोगों के घरों में दाखिल हो जाते हो। आज ये खबर चल रही है ना कि IG पंजाब जो है, DIG पंजाब, क्या नाम है उसका, वो फौत हो गया है। तो हशर को होगा ये मालूम कि जीता कौन और हारा कौन। आज जब कब्र में गया होगा ना, तो कोई भी साथ नहीं होगा। ये वर्दी भी उन्होंने जो कैंची के साथ कुतर दी होगी कि इसको कौन उतारे, जिसम आकड़ गया होगा। ये बैज, ये बिल्ले,
یہ ٹورم پورم، یہ لشاں پشاں ساریاں گئیاں، اور پتہ نہیں جنازے میں بھی کوئی شریک ہوتا ہے کہ نہیں، پیچھے وہ بیوہ بیٹھی ہوگی یا یتیم بچے ہوں گے، لیکن سوچنا چاہیے کہ کیا آپ کے ہاتھ سے کوئی یتیم تو نہیں ہو کے گیا، کسی کے بچے رات کو روتے ہوئے رب کو تو نہیں پکار رہے ہوتے، اور میرے پولیس والوں اور میری رینجر اور فوج والوں سننا، بخاری شریف میں حدیث ہے، میرے نبی پاک نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جو مظلوم کی جو بددعا ہے، رب اور مظلوم کے درمیان کوئی نہیں ہوتا، ڈائریکٹ عرش معلی تک جاتی ہے۔ ڈرو، اگر رات کو کوئی آپ کے ظلم کی وجہ سے، آپ کے ڈر کی وجہ سے سسکیاں لیتا ہوا رب کے پاس آپ کی شکایت لگا گیا تو کیا کرو گے؟ اس کے آگے تو نہ فرعون ٹھہر سکا، نہ یزید ٹھہر سکا، وہ تو بڑے بڑے جو بادشاہ اور جرنیل تھے ان کو مسل کے رکھ دیتا ہے۔ تو سوچنا ضرور، اور بچوں والے ہو، نوکریاں سب کچھ نہیں ہے، یہ کچھ دنوں کی مار ہیں۔ کوئی رہا؟ کدھر گیا صدر ایوب؟ آج اسی صدر ایوب کو اس کا ڈی جی جو ہے ماتحت کہتا ہے کہ صدر ایوب نے اس پاکستان کے ساتھ زیادتی کی ہے نا؟ کیوں؟ زوال، جب مر گیا تو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، کیا اوقات تھی جب وہ زندہ ہوتا؟ کیوں؟ ایک دن دنیا فانی ہے، مٹ جانا ہے۔ تو اب آپ آگے چلیے، یہ جو پاکستان کی فوج نے 4 مارشل لا لگائے ہیں، یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، بغیر کسی وجہ کے لگائے، تو کیا قوم نے آپ لوگوں کو معاف نہیں کیا نا؟ آگے بڑھی، جب بھی آپ جنگ میں داخل ہوتے ہیں سب سے پہلے قوم ساتھ بیٹھی ہوتی کہ گولے چلاؤ۔ کیوں؟ آپ ہم سے اور عوام آپ سے، تو جب غلطی ہو جاتی ہے تو پھر اس غلطی کو سدھارا جاتا ہے۔ اور اب بھی وقت ہے، ہیرے جیسے لیڈر کو آپ لوگوں نے جیل میں رکھا ہوا ہے، ہیرے جیسے، خدا کی قسم پاکستانی اور آپ کو عمران خان جیسا لیڈر نہیں ملنا، یہ ہماری اپنی آبزرویشن ہے، بالکل نہیں ملنا، اس کو ضائع نہ کرو۔ ارے جس کے نام پر لوگ یار زکوٰۃ دیں اور 4 ہاسپٹل چلا رہے ہوں، جس کی جھلک دیکھنے کے لیے لوگ مرے جا رہے ہوں۔ آج انسداد دہشت گردی کی عدالت میں میری ملاقات ہوتی ہے وہ صنم جاوید اور فلک جاوید کی والدہ سے، اس کے ساتھ 2 اس کی چھوٹی بچیاں بھی ہوتی ہیں۔ پاکستانیوں، مجھے اس نے دیکھا تو اس نے مجھ سے پیار کیا، اس نے کہا کہ آج جب میں عدالت داخل ہوتی ہوں تو عدالت جو سنتری بار کھڑے ہوتے ہیں دہشت گردی عدالت کے، انہوں نے اندر نہیں آنے دیا، 7 چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں ملاقات کے لیے، تو ہم سے انہوں نے 2500 روپیہ صرف گیٹ میں انٹر ہونے کی فیس لی ہے، اور جج صاحب کو انہوں نے اجازت بھی کروائی ہے۔ اب آپ خود سوچئے، باہر بیٹھے آدمی، عدالتوں میں آنا جانا بھی انصاف نہیں ہو رہا، تو ہم اب کیا کہیں؟ کیا ایسے انصاف ہوتے ہیں؟ حضرت علی، ہائے میرا مولا علی، دنیا کا بہترین ترین انسانوں میں سے، ہاں، جس کی مثل ہے موسیٰ کے ہارون کے جیسی میرے نبی کے ساتھ، اس نے کیا کہا تھا؟ سلامتی ہو آپ پر، کہ وہ معاشرہ جس میں انصاف نہیں ہے اس کا چیپٹر ہی پھاڑ دو، فارغ نکل جائے۔ تو آپ کیسے دنیا میں سروائیو کریں گے؟ آپ حضور بالکل سروائیو نہیں کرنے والے، نہ مولا علی غلط ہو سکتا ہے، نہ ان کا قول نعوذ باللہ غلط ہو سکتا ہے۔ تو یہ پاکستان کے حالات واقعات ہیں۔ 9 مئی کو اس ملک کے ساتھ جبر کیا گیا، اس کے بعد انتخابات لوٹے گئے، وہ جو چٹھا صاحب لیاقت چٹھا تھا کمشنر، اس کی شہادت آپ دیکھیے۔ آج آپ کو یہ چیزیں نہیں محسوس ہو رہی، جب وقت گزرے گا تو پھر آپ کو احساس ہوگا کہ یہ جو بھاؤ ہے، یہ جو چنے آپ توڑ رہے ہیں، یہ کس قیمت پر بک رہے ہیں۔ یہ جو اب آپ کر رہے ہیں نا، رات کو میں ایک چیز پڑھ رہا تھا، سن 1954 میں جب مولوی فضل حق، کوئی آدمی شاید آپ میں سے جانتا ہو کہ کوئی مولوی فضل حق میں تھا، یہ قائد اعظم سے فزیکلی اور پیپر ورک بڑا لیڈر تھا، اس نے 23 مارچ کو آپ کی قرارداد پاکستان پڑھی تھی، یہ مینار پاکستان جہاں پر ہے، اتنا بڑا لیڈر تھا، اور جواہر لال نہرو اس کا پولیٹیکل اسسٹنٹ تھا، اور جواہر لال نہرو کے باپ نے
मिन्नत की थी कि इसको सियासत सिखाओ और अपना चेला बना के रखो। इतना बड़ा लीडर था। उसकी हुकूमत 60 दिनों में जब खत्म की थी ना पाकिस्तान की फौज ने, कि ये गद्दार है, मौलवी फजल हक इस पाकिस्तान का पहला गद्दार है, अपने बच्चों को बताइएगा जो मजमून लिखते हैं। तो उसकी जो उस वक्त की अपोजिशन जमात थी वो कौन था पता है? वो शेख मुजीब था। अब आपको चासा है कि जिस हाथी को, जिस बब्बर शेर को हमने गिराया था, मौलवी फजल हक को, और किसको हमने प्रमोट किया? शेख मुजीब को। उसी शेख मुजीब ने फिर पाकिस्तान तोड़ के रख दिया। कोई है इस वकूए से इबरत हासिल करने वाला? ये पाकिस्तान की तारीख के वो हकायक हैं जो चैलेंज करता हूं, कोई मुझे इसको चैलेंज करके दिखाए। तो अल्लाह ताला से ये दुआ है, ऐ मेरे परवरदिगार, बहुत मिट चुके हैं, चारों तरफ से दुश्मन ताक लगा के बैठा है, बिल्कुल हमलावर होने को बैठा है। ऐ मेरे परवरदिगार, हमें कोई नेक साले हुक्मरान अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें इन झूठे लोगों से जो कर्ज की रकम से अपने लिए बंगले बना रहे हैं, परवरदिगार इनसे तो हमारी जान छुड़ा दे। हम कर्ज भी उतार लेंगे, इनसे हमारी जान छुड़ा। ये तो हमें चमड़ गए हैं, बिल्कुल चमड़ गए हैं परवरदिगार। एक तरफ मरियम है, एक तरफ शबाज है, एक तरफ जरदारी है, एक तरफ वो बलोचिस्तान वाले हैं जो हर हुकूमत के साथ लिपटे हुए। परवरदिगार कुछ हमारी गैबी मदद फरमा, कुछ ऐसा चमत्कार कर दे जो इनको लाने वाले हैं उनको अक्ल दे दे, या मौला उनके साथ कोई अपना मामला कर। हम तो थक गए हैं, हम तो बिल्कुल ही थक गए हैं, हमारा तो कोई मुस्तकबिल नहीं है। हम तो सिर्फ 9 मई करते हुए अपने 3 साल इसलिए जाया कर बैठे हैं कि हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो ये हैं पाकिस्तान के वो हालात, वाकयात। परवरदिगार आपके घरों में सदा रोशनी रखे, आपकी बच्चियों के नसीब अच्छे हों, आपके बच्चों के नसीब अच्छे हों, उनके वो ख्वाब पूरे हों जो आप लोगों ने देखे हैं। लेकिन इन हुक्मरानों की मौजूदगी में आपके बच्चों का कोई मुस्तकबिल नहीं। हमें अपनी दुआओं में याद रखिए, अपने कमेंट से आगाह कीजिए। आप हमें सुनते हैं, हमसे प्यार करते हैं, हमारे लिए मोहब्बत भरे मैसेज भेजते हैं। आपको सलाम। थैंक यू वेरी मच।